बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ हाजिर हो रहा हूँ और इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि अभी जो रिसेंटली मैं से मेरा भी फ़िलहाल से फोकस जो है वो इंटरमीडिएट कॉमर्स की तरफ है। तो इंटरमीडिएट कॉमर्स का जो रिज़ल्ट आया है कोविड-19 की वजह से, और जैसा कि हम जानते हैं कि इंटरमीडिएट कॉमर्स का जो रिज़ल्ट है वो 100% रिज़ल्ट आया है। और 100% का मतलब है कि जितने स्टूडेंट्स ने फॉर्म जमा करवाए उन तमाम स्टूडेंट्स को पास या कामयाब करार दे दिया गया है। और ये जैसे कि आपको स्टैट्स नज़र आ रहे हैं कि तकरीबन 43,797 उम्मीदवारों ने रजिस्ट्रेशन हासिल किया। तमाम 43,797 43,797 उम्मीदवार करार कामयाब करार पाए। इस तरह कामयाबी का तनासब 100% रहा। ये तो रिजल्ट जबरदस्त रिजल्ट, 100% रिजल्ट। अब ये तो एक चीज हो गई। उसके अलावा दूसरा ये कि फिर जब प्राइवेट का रिजल्ट आया तो प्राइवेट में तकरीबन 3,270 उम्मीदवार रजिस्टर्ड हुए सेकेंड ईयर में, और उनका जो रिजल्ट आया वो आया तकरीबन 3,260 जो है वो इनका जो है वो रिजल्ट आया, वो पास हुए हैं। और तकरीबन कामयाबी का तनासब जो है वो 99.69% रहा। अब ये जो स्टूडेंट्स हैं तकरीबन 44,000 यहाँ पर हैं, और तकरीबन 3,000 तकरीबन 46,000 47,000 स्टूडेंट्स हैं। हार्डली हार्डली इन 47,000 स्टूडेंट्स में हार्डली बमुश्किल आप कह लें 2% या 5% या मैक्सिमम 10% लगा लें जो बीबीए में एडमिशन लेंगे। 4 साल बीबीए प्रोग्राम में हार्डली 10%, क्योंकि बीबीए में नॉर्मली वही स्टूडेंट्स एडमिशन लेते हैं जिनके पास बीबीए की फी सबमिट कराने के पैसे होते हैं। अब जब ये हार्डली 10% स्टूडेंट्स जो हैं वो बीबीए करेंगे, जो कि हमें पता है, हम अच्छी तरह जानते हैं कि मरी से मरी जो यूनिवर्सिटी है जो कि बीबीए करवा रही हैं, वो नॉर्मली उनके पैकेज जो है वो 1 लाख से ऊपर तक निकल जाते हैं। ये तो एक कम से कम एक अमाउंट है। और जो 90% स्टूडेंट्स हैं वो मुख्तलिफ फील्ड्स में जाते हैं, और मेजॉरिटी जो है उनकी वो बीकॉम की तरफ आती है। आईसीएमए का भी रुख करते हैं और सीए का भी रुख करते हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो होती है वो जो है, अगर आप आईसीएमए और सीए का रुख करने वाले स्टूडेंट्स को देख लें तो वो चलें, और 10% आप और स्टूडेंट्स में से ले लें जो इन दो इंस्टीट्यूट्स का रुख करते हैं। और लेकिन फिर भी 80% स्टूडेंट्स जो हैं वो बीकॉम का रुख ही करते हैं, बीकॉम की तरफ ही जाते हैं। अब ये जो स्टूडेंट्स हैं जो अभी पास हुए हैं इंटरमीडिएट में, ये इन स्टूडेंट्स की अगर नॉर्मल हम रूटीन की बात करें तो ये स्टूडेंट्स जो इनकी इनरोलमेंट जो डिग्री क्लासेस में इनरोलमेंट होती है वो अब होनी थी 2021 में, 2021 में इनकी इनरोलमेंट होनी थी, जो कि फेब मार्च में न्यू इनरोलमेंट्स होती है। अब अगर जैसा कि इस वक्त जो एचईसी कह रहा है या जो मुख्तलिफ चैनल्स पे, मीडिया चैनल से बात आ रही है कि बीकॉम ख़त्म हो गया है और डिग्री क्लासेस जो हैं वो अब नहीं, 2 साल का कोर्स नहीं है, तो फिर ये सारे स्टूडेंट्स कहाँ जाएंगे? अच्छा, क्या यूनिवर्सिटी, कराची यूनिवर्सिटी ने कोई ऐसी उनके पास पॉलिसी मौजूद है, कोई ऐसी स्कीम मौजूद है कि वो इन स्टूडेंट्स को केयू में जो है एडजस्ट कर सकें? अब अगर केयू में भी हम बात करें तो हार्डली 1,000-1,200 सीट्स ही निकलेंगी। अगर वो बीएस की तरफ भी जाते हैं उससे ज़्यादा सीट्स नहीं निकलेगी। मैक्सिमम सीट्स बता रहा हूँ, इतनी सीट्स तो नहीं निकलती हैं। तो फिर ये जो तकरीबन 70-75% जो स्टूडेंट्स हैं, जो कि तकरीबन आप अगर लगा लें कि 30,000 स्टूडेंट्स भी होंगे, तो ये 30,000 स्टूडेंट्स कहाँ आप एडजस्ट करेंगे? क्या एचईसी ने या कराची यूनिवर्सिटी ने या सिंध गवर्नमेंट ने, क्या कोई उनकी ऐसी पॉलिसी मौजूद है? अब आपने तो आकर एकदम से एक बम फोड़ दिया कि ये ऐसा होना चाहिए, हम कब से कह रहे थे भाई। अगर आपको एचईसी को ये एतराज़ था कि
یونیورسٹیز جو ہیں وہ کیوں 2 سال کے ڈگری پروگرام میں اسٹوڈنٹس کو انرول کر رہی ہیں، تو ان کو پہلے آبجیکشن اٹھا کر یونیورسٹیز کے اوپر پینلٹی لگانی چاہیے تھی۔ پنجاب یونیورسٹی بھی یہی کر رہی ہے، کراچی یونیورسٹی بھی یہی کر رہی ہے، آپ نے پینلٹیز کیوں نہیں لگائیں؟ آپ صرف ایک لیٹر ایشو کر دیتے ہیں، اس کے بعد زبانی کلامی آپ ساری باتیں کر رہے ہیں، اور ابھی بھی جو ایسے ہی نظر آ رہا ہے کہ کراچی یونیورسٹی جو ہے اس نے 2019 کی انرولمنٹ شروع کر دی ہیں، اور اسٹوڈنٹس کو ابھی لاسٹ ڈیٹ 30 نومبر ہے، اسٹوڈنٹس انرول ہو رہے ہیں، تو پھر ان کا کیا ہوگا؟ کیا کوئی پالیسی ہے ان کے بارے میں؟ اسٹوڈنٹس کی تو انرولمنٹ ہوگی، تو کیا وہ پھر وہ کیا کریں گے پھر؟ اور اس طرح یہ جن اسٹوڈنٹس کی ابھی ہم بات کر رہے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ نمبر سیکنڈ، یہ تو بھی میں نے صرف انٹرمیڈیٹ کامرس کے اسٹوڈنٹس کی بات کی ہے، ریگولر پرائیویٹ۔ جو پری انجینئرنگ اور پری میڈیکل کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کی بھی ایک بڑی کھیپ، ایک بڑی تعداد بی کام کا رخ کرتی ہے۔ یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ جب میڈیکل کالجز میں ایڈمیشن نہیں ہوتا، این ای ڈی، سر سید یا دوسرا کے اور انجینئرنگ یونیورسٹیز میں ایڈمیشن نہیں ہوتا، تو ان اسٹوڈنٹس کی بھی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ بی کام کا رخ کرتی ہے اور بی کام کرتی ہے۔ اگر آپ چلیں مانا کہ بی کام کا نام چینج کر دیا، کچھ بھی کر دیا ہے آپ نے، لیکن آپ اس کی کوئی واضح پالیسی تو دیں۔ یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں کیا کریں گے، ان کا فیوچر کیا ہوگا، اس کے بارے میں ابھی تک جو ہے وہ کوئی صحیح انفارمیشن نہیں دی جا رہی۔ مختلف میڈیا چینلز آ کے بس جو ہے وہ اپنے ریٹنگ بڑھانے کے لیے جو ہے پروگرام کر کے شور شرابہ کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن کیا ان اسٹوڈنٹس کا کیا ہوگا یہ کوئی اس کی کسی کو فکر نہیں ہے، نہ کراچی یونیورسٹی کو، نہ سندھ گورنمنٹ کو، نہ ہی ایچ ای سی کو۔ تو یہ ایک بہت اہم ایشو ہے جس پہ آج میں نے یہ ویڈیو بنایا ہے۔ ارباب اختیار سے گزارش ہے کہ اس ایشو کو سیریسلی لیں اور اس پہ کوئی جلد از جلد کوئی پالیسی اناؤنس کریں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ اگر کوئی ایسوسیٹ ڈگری پروگرام، اے ڈی پروگرام بھی اگر کوئی بنانا ہے تو اس کا کیا، ابھی صرف میرے خیال سے تو یہ ایسوسیٹ ڈگری پروگرام صرف ہواؤں میں ہی گھوم رہے ہیں، اس میں کوئی ابھی تک کوئی پالیسی نہیں ہے کراچی یونیورسٹی کی طرف سے۔ تو ان اسٹوڈنٹس کا کیا ہوگا، کیا کیا جائے گا، کس طرح سے جو ہے وہ ان کو جو ہے ایڈجسٹ کیا جائے گا، کہاں ایڈجسٹ کیا جائے گا، یہ بہت ذرا مسئلہ ہے۔ آئی ہوپ کہ ارباب اختیار اس پہ نوٹس لیں گے اور اس مسئلے کو، اس ایشو کو جلد از جلد سالو کرنے کی کوشش کریں گے۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔